बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह मैं आपको सूरह अन-नश्र का ख़ुलासा बयान करूँगा। सूरह अन-नश्र कुरान हकीम की 94 नंबर सूरत है। इसकी 8 आयत हैं, 3 पैराग्राफ हैं। इसके कुल अल्फाज बाशमूल हरफ अतफ वाव के 30 हैं और सूरह अन-नश्र तक कुरान हकीम के कुल अल्फाज की तादाद 86,265 है। इसका नाम इसकी पहली ही आयत से माखूज है, अलम नशरह लका सदरक। रसालत मआब से अल्लाह ताला की ज़ात खिताब फरमाते हैं कि क्या हमने आपके लिए आपका सीना नहीं खोल दिया, खोल कर रोशन नहीं कर दिया। सूरह नशरा और सूरह वद्दुहा दोनों मसना हैं और दोनों का ही नज़ूल रसालत मआब का जो क़याम मक्का का दौर था उसकी इब्तदाई दौर में नाज़िल हुई। सूरह वद्दुहा और नशरा में दोनों में रसालत मआब से डायरेक्ट खिताब किया जाता है और सूरह अद-दुहा में जो ज़िक्र है वो इंतहाई उल्फत के साथ, इंतहाई अनायत के साथ किया जाता है, लेकिन ज़िंदगी के जो खारजी मसाइल हैं उन पर रोशनी डाली जाती है। यानी रसालत मआब की परवरिश पे, उनकी मुश्किलात पे, फिर जो अनायात थी अल्लाह ताला की उसके बारे से ज़िक्र किया जाता है। और इसका इख्तिताम भी इस पे होता है, आलम यजिद का यतीमन फ़आवा, कि क्या हमने आपको यतीम पाया तो फिर क्या हमने आपको सहारा नहीं दिया, आपको ठिकाना नहीं दिया। लेकिन सूरह नशरा में जो अल्लाह ताला की अनायात हैं, जो नेमतें हैं, जो रसालत मआब से एक इल्तफ़ात की सी कैफियत का इजहार किया जाता है और जो हज़ूर पाक से जो एक नफ्स का तअल्लुक़ है, जो उनकी सलाहियतें पाई जाती हैं और जो अफ़ाकी असूल हैं उनको यहाँ पे हाईलाइट किया गया है। नाज़रीन, सूरह अन-नशरा का मौजू और मज़मून ये हुआ, इस सूरह में रसालत मआब को तसल्ली और तशफ़्फ़ुअ और इत्मीनान दिया गया है और 3 बड़ी नेमतों का जिक्र किया गया है। एक तो रसालत मआब को कहा गया कि शरह सदर का जिक्र है, यानी हमने आपके सीने को खोल दिया और रोशन कर दिया। और नंबर 2, फिर हमने आपसे कमर तोड़ बोझ जो है वो उतार दिया। और फिर तीसरा अल्लाह ताला की नेमत यह है कि इसमें अल्लाह ताला ने रसालत मआब के ज़िक्र को बहुत बुलंद कर दिया। गोया शरह सदर का होना, कमर तोड़ बोझ का उतारना और रफ़ा ज़िक्र जो है, यानी अल्लाह ताला ने रसालत मआब का जो ज़िक्र बुलंद किया, ये 3 बड़ी नेमतों का जिक्र है। और उसके बाद एक अफाकी प्रिंसिपल बयान किया है और हर एक मुश्किल के बाद आसानी आती है, लिहाजा हर मुश्किलात का मुकाबला जो है वो जवामर्दी से किया जाए। और फिर अबादत की, फिर रसालत मआब को हुक्म दिया जाता है अपनी फतूहात या मकासद हासिल करने के बाद यानी वो फारग ना बैठें, बल्कि वो मुशक्क़त और रियाजत भी करें और फिर अल्लाह ताला की अबादत में भी मसरूफ़ रहें। तो नाज़रीन, सूरह नशरा का अमूदी और मरकज़ी ख्याल ये है कि हर मुश्किल के साथ आसानी होती है और हर आसानी के साथ मुश्किल होती है, और जब मुश्किलें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं तो वो आसानियों में बदल जाती हैं। और इसका जो प्रैक्टिकल मॉडल है वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है कि उनको इंतहा की मुश्किलात पेश आईं, लेकिन उन्होंने सब्र व इस्तकामत से और अपने दिलो दिमाग से उनको ज़ेरे नगीं किया। नाज़रीन, सूरह नशरा के 3 पैराग्राफ हैं। इसका पहला पैराग्राफ आयत नंबर 1 से आयत नंबर 4 तक है, जिसका टाइटल ये है कि रसूल करीम के शरह सदर और रसूल करीम के मकाम की बात इस पैराग्राफ में की गई है। अलम नशरह लका सदरक, अल्लाह ताला ज़ात फरमाते हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या ये हकीकत नहीं है कि हमने आपके सीने को मुनव्वर किया है और आपको इल्म सकून की खातर कुशादगी दी है। नाज़रीन, इसमें जो हमज़ा है वो इस्तफ़हाम के लिए है, लम हरफ नफ़ी होता है, और नशरा जो है ये जो सीगा मुतकल्लम जमा है उसका सीगा है शरहा, जिसका मतलब था खोलना, और सदरा का पोजेसिव फ्रेज़ है, यानी मुरक्बे अज़ाफ़ी है, यानी आपका सीना। ववद्वाना अनका विज़रक, तो क्या हमने आपकी बोझ को हल्का नहीं कर दिया, यानी ऐसा बोझ जो कि आप पे मुश्किलात का या एक तअल्लुक़दारी का था, रिश्तेदारियों का जो बोझ था या मुश्किलात का जो बोझ था, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या हमने आपसे उसको उतार नहीं दिया। और इसमें वाजाना वज़ा से है और सीगा मुतकल्लम जमा है, जिसका मतलब है कि क्या कि हमने यानी कर दिया, हमने दूर कर दिया, अन का आपसे, अन जो है वो हरफ जार है और का जो है ये ज़मीर है हाज़िर की, विज़रा का जो है ये मरकबे अज़ाफ़ी है। अल्लज़ी अनक़दो ज़हरक़ा, यानी वो बोझ
جس نے کہ آپ کی کمر کو ٹیڑھا کر دیا تھا، خمیدہ کر دیا تھا. اور اس میں الذی، اس میں موصول ہے. انقذا جو ہے یہ ورب ہے جو کہ 4 نمبر فارم سے ہم کہہ سکتے ہیں. انقاذن اس کا وربل ناؤن ہوتا ہے، اور زہرہ کا مرکب اضافی ہے یعنی آپ کی کمر. اور آیت نمبر 4 ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ اے رسول کریم پھر آپ نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے آپ کے لیے. تو اس میں جو واو ہے وہ کنجکشن پارٹیکل ہے یعنی حرف عطف ہے. رفعنا، رفع کہتے ہیں اوپر اٹھانے کو، یعنی وہ خواہ کوئی فزیکل چیز ہو، خواہ ایک یعنی ذکر کا ذکر ہو یا مرتبہ ہو یا مقام ہو، تو رفع کہتے ہیں اوپر اٹھانے کو. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، یعنی کہ اے رسول کریم ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا، یعنی آپ کی شہرت میں آپ کے تذکرہ کو بام عروج تک پہنچوایا. اور لقا جو ہے پریپوزیشن فیز ہے، اور ذکر کا آپ کا ذکر یہ مرکب اضافی ہے. ناظرین جو پیراگراف نمبر 2 ہے اس میں 2 آیات ہیں، 5 اور 6 نمبر آیات جو ہیں، جس کا سینٹرل تھیم ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے، گویا ہر آسانی کے ساتھ مشکل ہوتی ہے. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، تو پھر بلا شبہ ہر ایک مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے. یعنی فا جو ہے یہ کنجنکشن پارٹیکل ہی ہوتا ہے جس کو جو کہ سیکوینس کے لیے، امپیکٹ کے لیے، کاز کے لیے آتا ہے. اور ما جو ہے یہ حرف جر ہے یعنی آپ کے ساتھ. اسرا یعنی ود کو بولتے ہیں، اور اسرا جو ہے یہ نون ہے، ظاہر ہے لیکن مجرور ہے، اور یسرا منصوب ہے اور نون ہے. تو گویا ہر ایک مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے. اور آیت نمبر 6 اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، تو بلا شبہ ہر ایک مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے. یعنی گویا کہ ان 2 آیتوں میں ایک آفاقی اصول اللہ تعالیٰ کی ذات نے بتایا ہے کہ رسول کریم سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے رسول کریم آپ اس آفاقی اصول کو یاد رکھیں کہ ہر مشکل کے ساتھ ہمیشہ آسانی ہوتی ہے، گویا ہر آسانی کے ساتھ ہی مشکل بھی ہوتی ہے. اور لیکن اس صورتحال کو صرف صبر جو ہے وہی کھول سکتا ہے، صبر ہی آپ کا باعث ادراک ہوتا ہے ان معاملات میں. یہاں مشکلات ہوتی ہیں. سورہ نشرہ کا 3 پیراگراف 2 آیات 7 سے 8 تک پہ مشتمل ہے، جس کا ٹائٹل یہ ہے حیات کا ہر لمحہ صرف عبادت. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، تو اے رسول کریم اگرچہ آپ کی مشکلات طویل ہیں اور شدید ہیں، مگر آپ جب بھی مصروفیات سے فارغ ہوں، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، جب بھی آپ فارغ ہوں تو پھر آپ کیا کریں؟ آپ اپنے آپ کو چاق و چوبند رکھیں، اپنے آپ کو مستعد رکھیں، ہوشیار رکھیں. فَانْصَبْ یعنی اس میں جو فَانْصَبْ جو ہے یہ امپیریٹو ورب ہے یعنی صیغہ امر ہے، اور فرقتہ جو ہے یہ فعل ہے جس کا مطلب ہے کہ جب آپ فارغ ہوں، اور اذا جو ہے وہ اس میں ظرف ہے. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب، اور اے رسول کریم آپ اس طریق سے اپنے رب کریم کی طرف راغب رہیں. گویا اس میں جو فرغب ہے وہ امپیریٹو ورب ہوا، اور فا جو ہے وہ کنجکشن پارٹیکل ہے جو کہ کاز، افیکٹ اور سیکوینس کے لیے آتا ہے. سورہ النشرہ کا جو سینٹرل تھیم ہے وہ یہ ہے، یونیورسل پرنسپل بیان کیا جاتا ہے کہ ہر ایک مشکل کے بعد، یعنی رسالت مآب کو یہ یاد کرانے کے بعد کہ ہم نے ایک بہت بڑا بوجھ جو انسانیت کی فکر کے لیے آپ کے سینے میں تھا، ہم نے اس کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیا، پٹ سائڈ کر دیا، اس کو ہلکا کر دیا، اور آپ کو اس فکر سے آزاد کیا، اور پھر آپ کے ذکر کو ہم نے بلند کیا. اور پھر ایک یونیورسل پرنسپل جو بیان کیا جاتا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہوتی ہے. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہوتی ہے. اور پھر جب آپ ان مشکلات سے فارغ بھی ہو جائے تو انسان کو اپنی عبادت اور ریاضت میں مصروف ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی تسبیحات میں، اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں اور فکر میں اور تفکیر میں اور تذکیر میں رہنا چاہیے. تو ناظرین جو سورہ النشرہ ہے یہ اپنی 8 آیات کے ساتھ اور آپ نے 30 الفاظ کے ساتھ ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم اس کے مفہوم کو سمجھیں. بہت خوبصورت پیرائے سورہ ہے. رسالت مآب سے ایک یعنی سیدھا خطاب کیا جاتا ہے، ڈائریکٹ خطاب کیا جاتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی نمازوں میں اس کے مطالب کو سمجھیں، صرف اور نحو پہ غور کریں، اور اس کے مطالب کا اطلاق اپنی زندگیوں پہ کریں، اور اپنی نمازوں میں بھی اسے پڑھیں. بہت شکریہ.